अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान अली उस्मान वट्टू और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज के इस वीडियो में सबसे पहले तो हम लोग बात करेंगे कि वज़ारत दाखिला ने इस बात की श्योरिटी दी थी तहरीक इंसाफ को कि खान साहब से उनके ज़ाती डॉक्टर की मुलाकात करवा दी जाएगी, जिस बिना पर PTI ने अपना एहतजाज मौखर किया था। अब 2 दिन जो है वो उनके ज़ाती मुआलिज जो है अडयाला जेल के बाहर इंतज़ार करते रहे, लेकिन उनकी मुलाकात नहीं करवाएगी। अब रात को एक बैरिस्टर गौहर साहब का ट्वीट आया है और उसमें उन्होंने बताया कि खान साहब की सेहत के हवाले से भी उन्होंने बताया और पिम्स के एक मेडिकल टीम खान साहब का चेकअप किया है, उस हवाले से भी उन्होंने बताया है। अब एक ये बैरिस्टर गौहर साहब का वर्जन है और खान साहब की फैमिली का क्या वर्जन है, खान साहब की फैमिली क्या कह रही है, वो भी तमाम तर तफसील आपके सामने रखूंगा। फिर अगली खबर हमारे पास आईनी तरमीम के हवाले से। आईनी तरमीम में अब जो है वो तेज़ी आ गई है, घंटियाँ बजा दी गई हैं हुकूमत की जानिब से, उनके MNS को और सेंटर्स को इस्लामाबाद में बुला लिया गया है और बाकी जो है वो साथ ही साथ कौमी असम्बली का इजलास भी बुला लिया गया है। इस हवाले से क्या अपडेट्स है वो भी आपके सामने रखनी है। फिर जमाइमा गोल्डस्मिथ का एक ट्वीट आया जो खान साहब की साबका अहलिया है, उन्होंने अपने ट्वीट में काफ़ी सारी बातें की हैं और जिस तरह से उन्होंने बताया वो तो काफ़ी अलार्मिंग सिचुएशन है, वो भी तमाम तर तफसील आपके सामने रखूंगा। अब सबसे पहले हम लोग आ जाते हैं इमरान खान पर। इमरान खान से PTI चाहती थी कि इमरान खान से मुलाकात करवाई जाए और अगर बाकी सियासी मुलाकात नहीं होती तो कम से कम उनके डॉक्टर्स की मुलाकात करवाई जाए, क्योंकि PTI के अंदर खान साहब की सेहत को लेकर बहुत तशवीश पाई जा रही थी। वज़ारत दाखिला की जानिब से ये बात कन्फर्म की जाती है कि ठीक है, उनके जो ज़ाती मौलिज है डॉक्टर आसम खान साहब से उनकी मुलाकात करवा दी जाएगी। अब वो 2 दिन इंतज़ार करते रहे नाज़रीन। 14 अक्टूबर को भी वो जेल के बाहर मौजूद रहे और शाम तक उनकी मुलाकात नहीं करवाएगी, शाम को वो वापस आते हैं और PTI ने भी ये कहा था कि हमारी मेडिकल टीम वहाँ पर मौजूद है, अगर उसकी मुलाकात करवा दी जाती है तो हम अपना एहतजाज मौखर कर देंगे, लेकिन 14 को भी ये नहीं हो पाया। जब वज़ारत दाखिला की जानिब से ये बात की श्योरिटी दे दी गई कि 15 को मुलाकात करवा दी जाएगी तो डॉक्टर आसिम कल भी सारा दिन अडयाला के बाहर इंतज़ार करते रहे, लेकिन खान साहब से उनकी मुलाकात नहीं करवाई गई। अब इसके बाद होता क्या है कि शाम को बैरिस्टर गौहर साहब का एक ट्वीट आता है और बैरिस्टर गौहर साहब ट्वीट में क्या कहते हैं सबसे पहले तो वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। आज 2 डॉक्टरों ने अडयाला जेल में इमरान खान का चेकअप किया और हमें बताया गया है कि वो सेहतमंद है। उन्होंने आज 1 घंटा वर्जिश भी की। हमें जल्द मेडिकल रिपोर्ट्स मिल जाएंगी तो शेयर करेंगे बैरिस्टर गौहर। अब ये उन्होंने कहा बैरिस्टर गौहर साहब का ये वर्जन है और ये जो हमारे ज़राए ने बताया कि ये सिर्फ बैरिस्टर गौहर साहब से नहीं रब्ता किया गया बल्कि अली अमीन गंडापुर से भी रब्ता किया गया और ये मोहसिन नकवी साहब की जानिब से रब्ता किया गया और ये बात उनको बताई गई है। अब ये पिम्स के डॉक्टर की जो मेडिकल टीम है उन्होंने जाकर खान साहब का चेकअप किया, जिसके अंदर एक ENT स्पेशलिस्ट भी था और साथ बाकी डॉक्टर्स भी थे। जैसा कि मैंने आपको अपने गुज़श्ता व्लॉग में बताया था कि खान साहब के दांत और कान में दर्द की इत्तलात आ रही है, इसीलिए जो है वो ENT स्पेशलिस्ट भी साथ में था और ये खबर जो है अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर गौहर साहब दोनों को बताई थी। और साथ ही साथ बैरिस्टर गौहर साहब ने ये भी मेंशन किया कि जब हमें रिपोर्ट्स मिलेंगी तो हम लोग शेयर करेंगे। अब तक ये रिपोर्ट सामने नहीं आई हैं, लेकिन ये बताया जा रहा है कि पिम्स की जो मेडिकल टीम है उन्होंने खान साहब का चेकअप किया है। अब बैरिस्टर गौहर साहब की जानिब से तो ये मौक़िफ़ आ गया, लेकिन खान साहब की जो बहन है उनका क्या मौक़िफ़ है वो भी आपके सामने रखता हूँ। उन्होंने कहा जी कि बैरिस्टर गौहर 2 डॉक्टर्स की मुलाकात से मुतमईन हो गए, हम बतौर फैमिली पिम्स के डॉक्टर से मुतमईन नहीं है। जब तक उनकी मुलाकात उनके डॉक्टर आसम से नहीं करवाई जाती तब तक यकीन करना मुश्किल है। अब ये कहा खान साहब की बहन ने और ये बहुत ज़्यादा तशवीश पाई जा रही है PTI के अंदर, क्योंकि वो तो बिल्कुल वो जो सरकारी डॉक्टर्स की टीम है उस पर वो बिल्कुल भरोसा नहीं कर रहे हैं और उसकी वजह यही है कि ये वही डॉक्टर्स हैं जिन्होंने नवाज शरीफ साहब के प्लेटलेट्स गिरा दिए थे सिर्फ एक बाजवा साहब की इमाम पर। तो इसलिए PTI इस बात पर यकीन नहीं कर रही। PTI का ये कहना था कि खान साहब के जो ज़ाती डॉक्टर हैं डॉक्टर आसिम, उनसे उनकी मुलाकात करवाई जाए और कम से कम एक फैमिली मेम्बर भी पास मौजूद हो। PTI ये चाहती थी। अब मजीद नूरीन खानम साहबा ने क्या कहा वो भी मैं आपके सामने रख देता हूँ। उन्होंने कहा कि हमें सबसे बड़ा खदशा इमरान खान की ज़िंदगी का है। इमरान खान पर पहले भी कई दफ़ा हमले हो चुके हैं। इमरान खान ने इस खदशे का भी इजहार किया कि खुदा न खास्ता ये मुझे जेल में मरवाएंगे। आज डॉक्टर आसिम पूरा दिन जेल के बाहर खड़े रहे लेकिन उनसे नहीं मिलवाया गया। बिल्कुल अब ये भी नूरीन खानम साहबा ने कहा है कि खान साहब की ज़िंदगी को लेकर भी उनके अंदर खदशात पाए जा रहे हैं और ये PTI पहली दफ़ा बात नहीं कर रही है, ये बहुत दफ़ा बात कर चुकी है। और इस हवाले से क्योंकि PTI चाह रही थी कि अगर खान साहब का एक आध फैमिली मेम्बर या उनके ज़ाती जो डॉक्टर हैं वो खान साहब से मुलाकात कर लें ताकि उनके अंदर जो खदशात हैं वो दूर हो सकें, लेकिन हुकूमत ने ऐसा नहीं किया। पिम्स की जो मेडिकल टीम है उसने जाके खान साहब की मेडिकल चेकअप किया और उसके बाद अब तक रिपोर्ट भी सामने नहीं आई है। अब बैरिस्टर गौहर साहब ने ये कन्फर्म ज़रूर कर दिया कि उनका मेडिकल चेकअप हो गया, वो ठीक है और रिपोर्ट सामने आने पर आप लोगों के साथ शेयर कर दी जाएंगी। अब ये अब तक की सूरत हाल है जो अडयाला से आ रही है। अब बहुत सारे लोग भी इस पर सवालात उठा रहे हैं क्योंकि PTI एक स्ट्रगल कर रही थी, एक जदोजहद कर रही थी खान की रिहाई के लिए। PTI के साथ ये क्या जुल्म हुआ है और किसने किया है कि D चौक के पिछले एहतजाज में मकसद इमरान खान की रिहाई था और अब हालात ये आ गए हैं कि कह रहे हैं कि चले रिहा नहीं करना तो मुलाकात ही करवा दे। अब देखिए सूरत हाल कितनी चेंज हो गई है। यही PTI 4 अक्टूबर को निकली थी खान साहब को रिहा किया जाए और आज वही PTI कह रही है कि रिहा नहीं करना तो ठीक है मुलाकात ही करवा दें। तो सूरत हाल इतनी मुख्तलिफ हो चुकी हुई और ये सारा कुछ क्यों हुआ है? क्योंकि लीडरशिप के फैसले
اور لیڈرشپ کا باہر نہ نکلنا، عوام کو اکیلے وہاں پہ چھوڑ دینا، اور تن و تنہا جس طرح سے علی امین گنڈا پور نے عوام کو وہاں پر چھوڑ دیا تھا، اور جو کچھ اس کے بعد ہوا، پی ٹی آئی اس قدر اور اتنی پیچھے جا چکی ہے کہ اب یہ صورتحال ہوگی ہے کہ کہاں خان صاحب کی رہائی اور کہاں کہہ رہے ہیں کہ صرف خان صاحب سے ملاقات کروا دی جائے۔ اب ناظرین آج کی تو دوسری خبر ہے ہمارے پاس، وہ آئینی ترمیم کے حوالے سے ہے۔ قومی اسمبلی کا اجلاس 18 اکتوبر کو بلانے کا فیصلہ، آئینی ترمیم پیش کیے جانے کا بھی امکان۔ اب یہ آئینی ترمیم کا آخر کار جو پنڈورا باکس ہے وہ کھل چکا ہے، اور آئینی ترمیم پیش کرنے کے لیے قومی اسمبلی کا اجلاس بھی بلا لیا گیا ہے، اور یہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ 17 یا 18 کو ہو جائے گا۔ اب 17 کو یہ اس لیے نہیں ہوا کیونکہ اس دن پی پی جلسہ کرنے جا رہی ہے، تو اس لیے یہ 18 کو اجلاس بلایا گیا ہے، اور 17 کو بلکہ اپنے ایم این ایز اور سینٹرز کو اسلام آباد میں بلا لیا گیا۔ وہاں پر جو اپنے وہ ممبر ہیں وہ پورے کیے جائیں گے اور ان کی گنتی ہوگی، اور یہ سارے معاملات اب اسلام آباد کے اندر چلیں گے۔ ایک طرف تو انٹرنیشنل کانفرنس ہو رہی ہے، دوسری طرف آئینی ترمیم پر بھی کام کیا جا رہا ہے، اور یہ دونوں چیزیں پیرالل چل رہی ہیں۔ جبکہ حکومتی جو صحافی ہیں انہوں نے بھی یہ بات بتائی تھی کہ حکومت ساتھ ہی ساتھ آئینی ترمیم پر بھی کام کر رہی ہے، لیکن ایک طرف حکومت نے پی ٹی آئی کو یہ کہا تھا کہ آئینی ترمیم میں ہم اتنی جلد بازی نہیں کریں گے، ہم وقت لیں گے، کیونکہ پی ٹی آئی چاہتی تھی کہ اس سے پہلے خان صاحب سے ان کی ملاقات کروائی جائے۔ تو اب جو قومی اسمبلی کا اجلاس ہے وہ 18 اکتوبر کو بلا لیا گیا ہے۔ اب جو آج کا اجلاس بلایا گیا ہے آئینی ترمیم کے حوالے سے، جس میں ڈرافٹ پر کام کیا جائے گا، اب دیکھنا یہ کہ کیا اس میں پی ٹی آئی بیٹھے گی، اور یہ وہی قانونی روم ہے، کانسٹیٹیوشنل روم ہے، جس کے اندر خان صاحب نے یہ فیصلہ کیا تھا اپنے ایم این ایس کو بلا کر کہ میں اس اسمبلی کو ختم کر رہا ہوں اور میں نے اس سسٹم سے نکلنے کا فیصلہ کیا ہے۔ انہوں نے اپنے ایم این ایس کو کہا تھا کہ اگر آپ میں سے کوئی رہنا چاہے تو ٹھیک ہے، اس کی مرضی ہے، لیکن میں آپ سے اس اسمبلی کا حصہ نہیں رہوں گا، اور میں اس سسٹم سے خود کو جو ہے وہ الگ کر رہا ہوں۔ تو اسی آج کمرے کے اندر کیا پی ٹی آئی حکومت کے ساتھ بیٹھے گی، اور کیا آئینی ترمیم کے حوالے سے جو آج معاملات ہوں گے پی ٹی آئی اس کا حصہ ہوگی یا نہیں ہوگی، یہ تو دیکھنا ہوگا۔ اب اس کے بعد کیا ہے کہ 18 اکتوبر کو انہوں نے ساتھ قومی اسمبلی کا اجلاس بھی بلا لیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے فیڈرل جو کیبنٹ ہے اس کو بھی بلا لیا، اور وہ اس چیز کی منظوری دے گی، اور اس کے بعد جو آئینی ترمیم کا مسودہ ہے وہ دیکھنا ہوگا کہ 18 کو پیش کیا جاتا ہے یا 19 کو پیش کیا جاتا ہے۔ اب یہ ممکن ہے کہ وہ 18 کو ہی پیش کر دیا جائے، اور اگر 18 کو نہیں پیش کیا جاتا تو پھر 19 کو پیش کیا جائے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا حکومت کے پاس اس پہ جو نمبر گیم ہے کیا وہ پوری ہے۔ نمبر گیم کے حوالے سے میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ قومی اسمبلی میں تو کہیں نہ کہیں وہ مینیج کر لیں گے، اگر وہ اپنے فگر پورا کر بھی لیتے ہیں تو سینٹ کے اندر مولانا فضل الرحمان کی ان کو ضرورت رہے گی۔ اب مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے اگر ان کے بیانات تو دیکھے جائیں تو وہ تو یہ بتا رہے ہیں کہ وہ حکومت کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے، لیکن کہیں نہ کہیں بلاول کے ساتھ جو ان کا کہہ لیں کہ آپ جو ٹائمنگ ہے وہ بڑی میچ کر رہی ہے، اور بلاول کے ساتھ جو ان کی تال میل ہے وہ کہیں ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اور اگر مولانا فضل الرحمان صاحب کا دیکھا جائے تو وہ جس طرح کے بیانات دے رہے ہیں، مولانا فضل الرحمان کو بھی اس بات کی سمجھ ہے کہ آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے اور لوگ اس پر بات کرتے ہیں، تو کہیں نہ کہیں وہ بیانات تو اس طرح کے دے رہے ہیں کہ وہ اب تک خبروں کی زینت بنے ہوئے ہیں، لیکن اگر وہ فیصلہ کرنے میں اس طرح کا بھی وہ فن رکھتے ہیں کہ وہ بیک وقت جو ہے حکومت کے ساتھ بھی معاملات طے کر رہے ہیں اور اس طرح کے بیانات بھی دے رہے ہوں، اور پتہ چلے کہ کل کو حکومت کو ووٹ بھی دے دے، اگر یہ آئینی ترمیم پیش ہو پاتی ہے تو کیا نمبر گیم کے حوالے سے پھر حکومت کے پاس کیا چکر ہے، اور پی ٹی آئی کیا اس چیز کو روکنے میں کامیاب ہوگی یا نہیں، اور اگر پی ٹی آئی اس کو روکنے میں کامیاب نہیں ہوتی ہے تو پی ٹی آئی کے لیے بہت بڑا نقصان ہو جائے گا، کیونکہ خان صاحب نے اپنے جو لیڈران ہیں ان کو ایک ہی بات کی تھی کہ آپ لوگوں نے کسی حال میں بھی آئینی ترمیم پاس نہیں ہونے دینی اور آپ نے احتجاج کرنے ہیں۔ خان صاحب کا آخری حکم اپنی لیڈرشپ کو یہ تھا، لیکن وہ ایک تو احتجاج کرنے میں ناکام رہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا وہ آئینی ترمیم کو روک پاتے ہیں یا نہیں، اس حوالے سے بھی جو اپڈیٹس آئیں گے وہ آپ کے سامنے رکھیں گے، لیکن اسلام آباد میں اب تک تمام تر یہ آئینی ترمیم کا معاملہ، اس کو لے کر چیزیں وہ تیز ہو گئی ہیں اور حکومت اس پر اب اپنا کام کر رہی ہے۔ آج شام کو یہ جو ہے وہ انٹرنیشنل کانفرنس کا معاملہ ختم ہو جائے گا، تو اس کے بعد جو پورا فوکس ہے حکومت کا وہ آئینی ترمیم پر ہوگا۔ ناظرین یہ ڈیولپمنٹس تھی آئینی ترمیم کے حوالے سے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اب ناظرین جو ہمارے پاس آخری خبر ہے آج کی وہ جمائمہ گولڈ سمتھ کے حوالے سے، جو خان صاحب کی سابقہ اہلیہ ہیں، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا، ٹویٹ میں انہوں نے بہت ساری باتیں کی، کچھ باتیں میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ چند سالوں سے مجھے مسلم لیگ نون کے گنڈوں کی طرف سے ہراسانی اور دھمکیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، جن میں ریپ کی دھمکیاں اور بے شمار سازشیں شامل ہیں۔ پی ٹی آئی کے ارکان اور عام کارکن اغوا ہیں، اور جو بھی آواز اٹھا رہا تھا وہ اب جیل میں ہے اور خاموش کر دیا گیا۔ عمران خان کا نام اور تصویر ٹی وی پر دکھانے پر پابندی ہے، یہ کہا جی جمائمہ گولڈ سمتھ نے۔ اور بھی ساتھ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ میرے بیٹوں سے جو رابطہ تھا وہ بھی اب منقطع کر دیا گیا ہے۔ خان صاحب کا پہلے جو جیل سے بچوں سے ان سے بات کروائی جا رہی تھی وہ بھی 10 ستمبر کے بعد انہوں نے کہا ہے کہ اب نہیں ہو رہی ہے، اس چیز کو بھی ختم کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ میرے بیٹوں کے والد عمران خان کے ساتھ جیل میں ہونے والے سلوک کے حوالے سے سنگین اور تشویشناک چیزیں سامنے آئی ہیں، یہ کہا جی جمائمہ خان نے۔ جمائمہ خان نے خیر اور بھی بہت ساری باتیں کی، انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ خان صاحب کی بہنوں کو بھی جیل میں بند کیا گیا ہے، ان کا بھانجا بھی جیل میں بند ہے، اور خان صاحب کے جو سیل کی بجلی بند کر دی گئی ہے، اور باقی بھی جو خبریں میں نے آپ کو دی تھی ان کے جو ہے وہ باورچی کے حوالے سے، اور بھی بہت ساری چیزیں انہوں نے
अपने इस ट्वीट में मेंशन की हैं। तो जमाइमा खान ने ये जो बातें की है, यकीनन ये जो सारी बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है, उन्होंने बहुत सारे पॉइंट्स रेज किए हैं। नाज़रीन, ये थी आज की कोई डेवलपमेंट्स जो आपके सामने रखी हैं। आप भी अपने फीडबैक से हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा। अब तक के लिए इतना ही। अपने मेज़बान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान। इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और देखते रहिए PSPKG न्यूज़।